बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक हदीस मुबारक में आता है जो कई कुतुब में आई हदीस सही है, जिसमें ये बात बयान हुई है कि आका इस्लाम ने फरमाया कि जिसने हमारे दीन में कोई ऐसी चीज़ ईजाद की जो इसमें से ना हो, यानी कि दीन में से ना हो, तो वो चीज़ मरदूद है। फिर साफ ज़ाहिर है कि जो चीज़ अगर मरदूद है तो ऐसी बिद्दत का ईजाद करने वाला बंदा भी मरदूद है। और मरदूद का मतलब ये होता है कि जिसको रद्द कर दिया गया हो। जैसे शैतान मरदूद है तो अल्लाह ताला ने अपनी बारगाह से उसको निकाल दिया, तो इस तरह वो दीन से वो बंदा निकल जाता है जो दीन के अंदर कोई इस तरह की चीज़ को इंट्रोड्यूस करता है। फिर उसके बाद एक बुखारी मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है जिसमें ये बात बयान हुई है कि कोई शख्स ऐसा काम करे जिस पर हमारा हुक्म मौजूद ना हो तो वो मरदूद है। यानी कि वो इस चीज़ को लोग फिर सामने रखते हैं कि भाई जिस चीज़ का हुक्म मौजूद नहीं है, यानी कि वो कहते हैं कि मिलाद मनाने का हुक्म मौजूद नहीं है, 40वां का हुक्म मौजूद नहीं है, शब महराज शब बारात अल्लाह की इबादत करने का हुक्म मौजूद नहीं है, तो इन चीज़ों पर इसका इतलाक़ करके तो फिर इन चीज़ों को रद्द करते हैं, फिर इन पर अमल करने वालों को बिदअती कहा जाता है। तो मैं आपको आज सिंपल अल्फाज में बताऊँगा कि किस चीज़ पर अल्लाह का हुक्म है और किस चीज़ पर अल्लाह का हुक्म नहीं है। इस बात को अगर आप समझेंगे तो फिर इस हदीस मुबारक का इतलाक़ करना आपके लिए आसान होगा। तो ये हदीस मुबारक जो कि सहीह इस्नाद और कसरत के साथ कुतुब में आई हुई है। तो अब मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि किन आमाल पर अल्लाह का हुक्म मौजूद है। अब देखें, जो चीज़ें अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ की हैं या वाजिब की हैं या सुनन के दर्जे में आती हैं, इनका तो बाकायदा हुक्म मौजूद है कि आका इस्लाम ने उनका हुक्म भी दिया, उन पर अमल करके भी दिखाया, तो वो तो हम हमारे लिए अमल करने का बाकायदा हुक्म मौजूद है। फिर दूसरी तरफ से कुछ चीज़ों के लिए मना कर दिया गया कि यह हराम और मकरूह के दर्जे में वो चीज़ें आ जाती हैं, तो उनसे तो हमने बचना है। वो चीज़ें भी हमारे सामने वाज़ेह हैं। अब तीसरी वो चीज़ें हैं कि जिनके बारे में कुरान और सुन्नत ने सकूत इख्तियार फरमाया, यानी कि ना अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म नाज़िल हुआ, ना आका इस्लाम ने उसके बारे में कोई बात की है, तो सकूत है। तो जिन चीज़ों के बारे में सकूत हो तो उनकी भी इजाज़त होती है, यानी कि जिन अमाल से मुताल्लिक़ कोई हुक्म मौजूद ना हो उनके बारे में ये हुक्म है कि वो जायज़ हैं, वो मुबाह हैं, उन पर कोई गुनाह नहीं है अगर आप अमल करते हैं। तो पता ये चला कि जिसके बारे में कोई हुक्म सिरे से मौजूद ही ना हो तो वो भी हुक्मन ये बात है कि आपके लिए वो जायज़ है। तो अब इसका क्या मतलब हुआ कि वो किसी बंदे ने कोई ऐसा काम ईजाद किया जिस पर हमारा हुक्म मौजूद ना हो तो वो मरदूद है। तो जिस पर हुक्म मौजूद ना हो वो बात भी मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि हुक्म आप पर इस बात का मौजूद नहीं है कि जो चीज़ें अल्लाह ने आप पर फ़र्ज़ वाजिब या सुनन के दर्जे में लाजिम की हैं तो उनके अंदर आप गड़बड़ करें, यानी कि आप फ़राइज़ को इग्नोर नहीं कर सकते, वाजिबात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, सुनन को इनका इनकार आप नहीं कर सकते। तो इसी तरह से जो बातें अल्लाह ने हद हुद मुकर्रर की हैं कि ये हराम है, मकरूह के दर्जे में है, तो उनको आप हलाल करने की बात नहीं कर सकते। उनको अगर आप हलाल करने की कोशिश करें तो इस चीज़ से मना किया गया है। फिर जो जिनके बारे में सकूत इख्तियार फरमाया उनके बारे में परमिशन है, इजाज़त है आपको कि आप उन पर अमल करें, तो आप कोई मना नहीं है। तो किसी बंदे को मना किया गया है कि कोई बंदा फिर एतराज़ ना करे। बहुत से लोग हैं कहते हैं जी ये जो काम आप करते हैं ये कहाँ से साबित है। तो बात यह है कि उस पर खामोशी इट्सेल्फ एक सबूत है कि अगर अल्लाह और उसके रसूल ने उस पर खामोशी इख्तियार की है तो वो चीज़ें इट्स बज़ात खुद आपके लिए परमिसिबल हैं, इजाज़त है। तो यानी कि खामोशी बज़ात खुद एक हुक्म है कि आपको उस काम करने की इजाज़त है। तो इस पर मैं आज बात करता हूँ कि हम जब ये कहते हैं ना कि जब जिस चीज़ का हुक्म मौजूद ना हो वो उसकी मना ना आई हो वो अमल जायज़ होता है, तो इस पर बहुत से लोग एतराज़ करते हैं। कुछ कहते हैं कि जी अच्छा तुम 3 फ़र्ज़ हैं तो 4 पढ़ लिया करो मगरिब के, 1 रकत में 2 सजदे हैं तो आप 3 कर लिया करो। फिर मुफ्ती तारिक मसूद साहब कहते हैं कि जी जब आज़ान आप देते हैं तो जब आखिर में ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं तो साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कह दिया करो। तो इस तरह से वो बातें करते हैं, हालांकि वो इसका इतलाक़ गलत करते हैं। इसका इतलाक़ इस तरह से नहीं बनता। इन चीज़ों के तो मॉडल्स आ चुके हैं। नमाज का मॉडल अल्लाह ने दे दिया है, अज़ान का मॉडल अल्लाह ने दे दिया, इसको तो आपने उसी तरह प्रैक्टिस करना है जिस तरह हुक्म है। तो जब हम ये कहते हैं कि जिस चीज़ का हुक्म ना आया हो वो उस पर आपको इजाज़त होती है, उसका मतलब ये होता है कि अल्लाह ने उसकी कोई कैद लगाई ही नहीं होती, उसके बारे में कोई हुक्म नहीं होता। और वो इस तरह की चीज़ें होती हैं कि जो हमारे कस्टम रवाज और उनका आउटकम होते हैं, उनके नतीजे में वो चीज़ें वजूद में आती हैं। तो उस पर देखा जाता है कि अगर अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से मना आई हो तो आप मना हो जाते हैं, मना ना आई हो तो आपके लिए इजाज़त होती है। तो इस पर मैं आज आयात और हदीस आपके सामने बयान करता हूँ जिससे ये बात बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। तो सबसे पहले सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 101 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ए ईमान वालो तुम ऐसी चीज़ों की निस्बत सवाल न किया करो कि जिन पर कुरान खामोश है, और अगर वो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएँ तो तुम मुशक्क़त में पड़ जाओ। यानी कि देखिए यहाँ से साफ पता चलता है कि आपको मना किया गया है कि आप सवाल न करें, और अगर आप सवाल करेंगे तो फिर अल्लाह की तरफ से हुक्म आ जाएगा तो फिर आप मुश्किल में पड़ जाएंगे, फिर आप उस हुक्म के पाबंद होकर रह जाएंगे। जब तक हुक्म नहीं आया था तो आपके पास ऑप्शंस थे, आप उन पर अमल कर सकते थे। फिर इसी तरह से सूरह अल इसरा की आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि जब तक मैं अपना रसूल न भेज दूँ और अगली कौमें नाफरमानी न करें उस वक्त तक उन पर अजाब नहीं आता। तो पता ये चला कि आपकी पकड़ उस वक्त होती है जब अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म उतर आए, फिर आप उसकी नाफरमानी करें तो तब आप बिद्दत के मुर्तकिब होते हैं और वो आपके लिए नाजायज़ होती है। जब हुक्म ही नहीं आया
فرمایا تو پھر آپ کی پکڑ نہیں ہوتی۔ پھر اسی طرح سے جب حج کی آیت نازل ہوئی کہ اے ایمان والو تم پر حج فرض کر دیا گیا ہے، تو ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہر سال فرض ہے؟ تو آقا علیہ السلام خاموش رہے، دوسری بار خاموش رہے، تیسری بار فرمایا کہ زندگی میں ایک بار فرض ہے، اور ساتھ ہی فرمایا کہ جب میں کسی چیز کا حکم دوں تو اپنی آسانی کے ساتھ اس پر عمل کر لیا کرو، آگے سے سوال نہ پوچھا کرو، اگر تمہارے سوال کے جواب میں اگر میں ہاں کہہ دیتا تو پھر قیامت تک ہر سال حج فرض ہو جاتا۔ تو پتہ یہ چلا کہ کثرت سوال سے منع کیا گیا، چونکہ سوال کرنے سے جواب ملتا ہے، اور جواب کے اندر پھر اللہ کا حکم آ جاتا ہے، پھر آپ کو یا تو آپ اس ایک کام کے پابند ہو کر رہ جاتے ہیں، یا تو آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس طرح کریں تو پھر بھی آپ کو پر پابندی لازم ہے، پھر اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ آپ اڈاپٹ نہیں کر سکتے، یا پھر آپ کو کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ ایسا نہ کریں، تو پھر آپ کے سامنے جو آپشن موجود تھا وہ بھی آپ سے ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ حدیث مبارکہ جو ہے نا اس کو بیان کیا صحیح مسلم کے اندر آئی، اور امام احمد بن حنبل نے اپنے مسند میں لیا یہ آج والی۔ تو اس کے بعد ایک اور حدیث مبارکہ ہے جس کو امام ترمذی، ابن ماجہ نے اور امام حاکم نے اپنے مستدرک میں بیان کیا ہے، یہ صحیح الاسناد روایت ہے، اور اس کے اندر بھی یہ بات بیان فرمائی ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ حلال وہ ہے جسے اللہ نے اپنی کتاب میں حلال ٹھہرایا ہو، اور حرام وہ ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب میں حرام ٹھہرایا ہو۔ رہی وہ اشیاء جن کے بارے میں سکوت اختیار فرمایا، وہ ان اشیاء میں سے ہیں جن سے اس نے درگزر فرمایا، یعنی کہ وہ مباح ہیں، یعنی کہ جن چیزوں کا اللہ نے حکم دے دیا آپ اس کے پابند ہیں، اس کے علاوہ آپ کچھ اور نہیں کر سکتے، جن سے منع کیا گیا ان سے رکنا لازم ہے، اور جن کے بارے میں خاموشی اختیار کی گئی ہے وہ آپ پر آپشن ہے، چاہے آپ عمل کریں چاہے نہ کریں، وہ مباح ہیں آپ پر، یعنی کہ جائز ہیں۔ تو یہی بات ہے کہ جب تک حکم نہ آئے تو اس وقت تک آپ کو اجازت ہوتی ہے کہ آپ اس پر عمل کریں یا نہ کریں، آپ کی اپنی ثوابدید ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد ایک اور حدیث مبارکہ ہے جس کو امام دارقطنی نے اپنی سنن میں لیا، امام طبرانی نے لیا، امام بیہقی نے لیا۔ یہ روایت اس طرح سے ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے فرائض مقرر کر دیے ہیں، آپ دیکھیں وہی بات بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے کہ اللہ نے فرائض مقرر کر دیے ہیں، انہیں ضائع مت کرو، ناجائز چیزوں کو حرام قرار دے دیا ہے، ان کی حرمت نہ توڑو، یعنی کہ جو فرض ہیں ان پر بھی اسی طرح عمل کرو، جن کو حرام قرار دے دیا گیا ان کی حرمت آپ نے نہیں توڑنی۔ اور پھر فرمایا کہ کچھ حدیں قائم کر دی گئی ہیں، یعنی کہ کچھ آپ کو اصول اور پرنسپلز دے دیے ہیں، تو ان سے تجاوز نہ کرو، جتنی جو حد بتائی گئی ہے کہ یہ کام آپ نے ایسے کرنے ہیں اور ان باتوں سے رکنا ہے، تو ان حدود کو ان سے آپ نے تجاوز نہیں کرنا۔ اور کچھ چیزوں سے بغیر بھولے، یعنی کہ اللہ بھولنے والا نہیں ہے، تو بغیر بھولے اللہ نے سکوت فرمایا ہے، یعنی کہ خاموشی اختیار فرمائی ہے، تو فرمایا کہ ان سے متعلق بحث نہ کرو۔ دیکھیں بہت سے کام آتے ہیں جو لوگ کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی کہاں لکھا ہوا ہے، تو فرمایا گیا کہ بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کسی عمل کے جائز ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اس کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول نے کوئی بات ہی نہ کی ہو، یعنی کہ آپ کو جو سکوت ہے وہاں پر تو آپ کے لیے اجازت ہوتی ہے کہ آپ اس پر عمل کر لیں۔ تو آپ اور بحث کرنے والے جو اعتراض کرنے والے ہوتے ہیں اور اس کو بدعت کہنے والے، ان کو منع کر دیا گیا ہے کہ آپ کو بحث کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے، جو کوئی عمل کرتا ہے کرے، جو نہیں کرتا تو بے شک نہ کرے۔ پھر ایک اور حدیث مبارکہ ہے جو امام مسلم نے جس کو لیا ہے، ابن حبان نے اس کو لیا ہے، امام احمد بن حنبل نے اپنے مسند میں لیا ہے۔ تو ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ جس بات کا حکم میں نے تمہارے لیے بیان نہیں کیا اس سے متعلق مجھ سے سوال نہ کرو، یعنی کہ آپ کو اللہ نے کوئی حکم دیا ہے نہ منع کیا ہے، تو اس سے متعلق بات کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ تم سے پہلے امتیں اپنے کثرت سوال اور انبیاء سے اختلاف کی وجہ سے وہ ہلاک ہوئی، مطلب یہ کہ جہنم میں گئی کہ وہ کثرت سوال کیا کرتے تھے، حالانکہ جب سوال کرتے تو اس کا جواب آ جاتا پیغام، تو وہ پھر کیا ہوتا کہ وہ ان کے آپشنز محدود ہو جاتے، تو وہ پھر وہ ہلاک ہوئی وہ قومیں۔ پھر فرمایا کہ جب میں تمہیں کسی کام کو حکم دوں تو اسے جہاں تک ممکن ہو اس پر عمل کر لیا کرو، اور جب میں کسی چیز سے منع کروں تو تب اس سے رک جایا کرو، یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ صاف لفظوں میں کیٹیگوریکل یہ بات آئی ہے کہ منع اس وقت ہوگی جب اللہ کے رسول کسی بات سے صاف لفظوں میں منع کریں کہ رک جاؤ، تب آپ نے رکنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں صحیح بخاری کے اندر ایک حدیث مبارکہ موجود ہے کہ جس میں فرمایا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ مسلمانوں میں وہ شخص بڑا مجرم ہے، یعنی کہ اس شخص کو مجرم قرار دیا گیا ہے جو ایسی چیز کے بارے میں سوال کرے کہ جو حرام نہ تھی تو اس کے سوال کی وجہ سے وہ حرام ہو گئی۔ دیکھیں جب تک وہ اللہ کا حکم نہیں آیا تھا، نص وارد نہیں ہوئی تھی، تو اس وقت تک لوگوں کے پاس آپشن تھی، وہ عمل کرتے تھے، گناہگار نہیں ہوتے تھے۔ اب جب ایک بندے نے سوال کر دیا تو حکم منع کا آ گیا، تو اب کوئی عمل کرے گا تو وہ گناہگار ہوگا۔ تو لہٰذا یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ فلاں جیسے ہم اذان سے پہلے درود پڑھتے ہیں تو اس کے بارے میں اس کی منع نہیں آئی ہوئی تو لہٰذا وہ جائز ہے، چونکہ درود اٹ سیلف جائز عمل ہے تو اس کے لیے ٹائم کی سلیکشن مباح ہے۔ پھر اسی طرح سے جمعہ کے بعد لوگ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام والا درود پڑھتے ہیں کھڑے ہو کر، تو کچھ لوگ کہتے ہیں یہ کہاں سے ثابت ہے؟ بھائی اس کے ثابت ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا سکوت ہے کہ جمعہ کے بعد آپ کھڑے ہو کر سلام پڑھیں یا نہ پڑھیں، آپ کے پاس آپشنز ہیں۔ تو بات کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ جب کسی چیز کو کسی بات سے منع کرتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ اس کی منع ثابت کریں، یعنی کہ یا تو قرآن مجید کی آیت سے ثابت کریں یا کسی حدیث سے ثابت کریں، اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو پھر یہ ہے کہ آپ کو بحث کرنے سے اور کسی بندے کو بلا وجہ تنگ کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ
سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔